बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 21वां सफ़हा, 21वें सफ़े को बोलेंगे वाहिदुन व इश्रून, वाहिदुन व इश्रून। दर्स 7 यानी अद्दरसुस साबिअ। क्या बोलेंगे? अद्दरसुस साबिअ। अरबी में जब लिखेंगे तो हम लिखेंगे अद्दरसुस साबिउ, अद्दरसुस साबिउ। ज़ेर ज़बर नहीं लगा रहा हूँ चूँकि थोड़ा वक्त लगेगा। देखिए यहाँ पे एक नया लफ्ज़ हमारे सामने आ रहा है। जगह के बारे में सवाल अगर करना हो तो जिस तरह से हम इंग्लिश में जगह के बारे में हम सवाल करने के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं? वेयर, WHERE, वेयर। तो उसी तरह अरबी में यहाँ पे देखिए अरबी में क्या लिखते हैं हम? आईना। आईना के भी माने क्या होते हैं? आईना कहिए चाहे आप WHERE, वेयर कहिए, दोनों बातें क्या होंगी? एक होंगी। आईना और वेयर एक ही बात है, यानी कहाँ। जगह के बारे में जब सवाल करना होता है तो हम आईना से करते हैं। जैसे सवाल है ऐनल वलदु, ऐनल वलदु यानी लड़का कहाँ है? कहा अल वलदु अलल कुर्सी, ये लड़का कुर्सी पर है। अला आपने पढ़ लिया था, हर्फ जर है। अलल कुर्सी, ये याद रहे, अलल कुर्सी ये यानी कुर्सी पर। ऐनल वलदो, लड़का कहाँ है? कहा अल वलदो अलल कुर्सी, ये लड़का कुर्सी पर है। अब पूछ रहे हैं ऐनल कुर्सियो, कुर्सी कहाँ है? तस्वीर देखिए। कहा कुर्सी कहाँ है? कहा अल कुर्सियो अलल अर्दे, कुर्सी जमीन पर है। अला हरफे जर है, अर्द यहाँ पर मजरूर है, यानी अल कुर्सियो अलल अर्दे, कुर्सी जमीन पर है। फिर कह रहे हैं ऐनल कलमो, कलम कहाँ है? कहा अल कलमो फिल जैबे, कलम जेब में है। फी माने में, इसीलिए हजारों मजरूर का दर्स हमको पहले पढ़ा दिया गया कि उनका हम जुमले में किस तरह से इस्तेमाल करें। कह रहे ऐनल कलमो, कलम कहाँ है? कहा अल कलमो फिल जैबे, कलम जेब में है। कैफा, कैफा एक नया वर्ड है हमारे लिए। कैफा माने क्या होता है? कैसा। कैफा माने कैसा। कैफल वलदो, लड़का कैसा है? कहा अल वलदो तय्यबून, लड़का अच्छा है। अल वलदो तय्यबून यानी लड़का अच्छा है। ऐना समको, ऐना समको यानी मछली कहाँ है? ऐना समको, मछली कहाँ है? कहा अस्समको फिल माए, मछली पानी में है। अस्समको फिल माए यानी मछली पानी में है। फिर देखिए ऐना ज़हरो, ज़हरो यानी फूल। ऐना ज़हरो, फूल कहाँ है? कहा अज़्ज़हरो अला शजरे, फूल पेड़ पर है। अला माने पर, अला हरफ जर है, इसके बाद जो नाउन आएगा उसके नीचे ज़ेर आएगा। ज़ेर को अरबी में हम कहते हैं कसरा, ज़ेर को अरबी में कसरा कहते हैं। कसरा, कसरा यानी काफ सीन रे और बोलते। कैसे होगा कसरा? वालेकुम अस्सलाम। ये देखिए इस तरह से कसरा लिखते हैं, कसरतून, ये है कसरा यानी ज़ेर। कसरा किसको कहेंगे? ज़ेर को कहेंगे। ठीक है, कसरा यानी ज़ेर, कसरतुन।
تو اس کو زیر ہے یہ کیف الزہر پھول کیسا ہے، کیسا کہا الزہر جمیل پھول خوبصورت ہے، جمیل یعنی خوبصورت۔ اچھا یہ بتائیے الزہر جمیل کا اعراب کیا ہوگا؟ تو کہا الزہر مبتدا جمیل خبر، یہاں بھی الزہر کیا ہے مبتدا، علی حرف جر، الشجر کیا ہوگا مجرور، یہاں پہ جار مجرور متعلق ہوتا ہے، یہاں متعلق ہوگا کس سے؟ خبر محذوف، وہ خبر جو محذوف ہے وہ کیا ہے موجودون، کہیں گے الزہر موجودون علی الشجر، واضح؟ تو یہ بھی مبتدا اور یہ خبر ہوگا، واقع ہوگا۔ یہاں پہ دیکھیے کیف انت، انت یعنی تم، کیف انت تم کیسے ہو؟ تو کہیں گے انا طیبون میں اچھا ہوں، این انت تم کہاں ہو؟ کہیں گے انا فی الحجرۃ یا انا فی المدرسۃ میں مدرسے میں ہوں۔ این القلم قلم کہاں ہے؟ کہا القلم فی الجیب۔ این الاستاذ استاد کہاں ہے؟ کہا الاستاذ فی الصف، صف یعنی کلاس، استاد کہاں ہے؟ تو استاد کرسی پر ہے۔ باقی ہو جائے گا ما فی الماء، ما فی الماء کا ترجمہ کیا ہوگا؟ کون بتائے گا ما فی الماء کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ما فی الماء پانی میں کیا ہے؟ پانی میں کیا ہے؟ تو کہیں گے السمک، ما ہٹا دیجئے، ما کی جگہ کیا لے آئیں گے؟ السمک فی الماء۔ آدمی دیکھ، یہاں پہ دیکھیے آدمی گھوڑے پر ہے، تو جب اس کی ہمیں عربی بنانی ہوگی تو آدمی کی پہلے ہم عربی بنائیں گے، پھر پر کو بلائیں گے، پھر فرس لا دیں گے، کیا کہیں گے؟ یہاں پہ کہیں گے دیکھیے آدمی گھوڑے پر ہے تو کیا کہیں گے؟ الرجلو، الرجلو علی الفرس، الرجل علی الفرس آدمی گھوڑے پر ہے۔ بندر درخت پر ہے تو بندر کو ہم عربی میں کہتے ہیں القردو، درخت کو کہتے ہیں الشجر، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ دیکھیے یہاں القردو علی وہی رہے گا، یہاں پہ فرس کی جگہ کیا لا دیں گے؟ الشجر۔ اور دیکھیے گھوڑا گھر میں ہے تو میں کے لیے عربی میں کیا لاتے ہیں؟ میں کے لیے عربی میں ہم فی کا استعمال کرتے ہیں۔ یہاں پہ کہیں گے ہم، یہ دیکھیے اسی میں بن جانا ہے ہمارا، کہیں گے الفرسو فی البیت، الفرسو فی البیت، فرسو ہوگا یہ الفرسو فی البیت۔ اور دیکھیے ایک آدم دیکھ لیں تاکہ سمجھ میں آ جائے کیسے بنتا ہے۔ کیا یہ گھر ہے؟ نہیں، کیسے بنے گا یہ؟ کیا یہ گھر ہے؟ کہیں گے ہل ھذا بیتون، جواب میں نہیں یعنی لا۔ لیجئے یہ مسجد ہے گھر نہیں، کہیں گے ھذا مسجدون لا بیتون، لا کا استعمال کریں گے لا بیتون۔ یہاں اسلام ایک دین ہے تو ایک دین کے لیے ہمیں واحدن کو لانے کی ضرورت نہیں ہے، نکرہ لائیں گے نا، الاسلام دینن بس کافی ہے، الاسلام دینن۔ مکہ کہاں ہے تو کہاں کے لیے کیا لائیں گے؟ اینا، کہیں گے این المکۃ۔ باقی دیکھیے انشاءاللہ بنائیے گا، اگر کوئی دقت ہوگی تو انشاءاللہ ہم خدمت میں حاضر ہیں۔ والحمدللہ رب العالمین۔